कुछ स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि जी अगर आप पीटी कर लें तो जो रिक्वायर्ड स्कोर है वो जल्दी आ जाता है, उसमें बैंड्स लेना या स्कोर लेना आसान है। कुछ कहते नहीं जी आइल्स। ये डिपेंड करता है कि आपने पढ़ा कहाँ से और कैसे पढ़ा। लेकिन आइल्स में आपको ये भी तो एक सहूलत है ना कि इन केस अगर किसी एक मॉड्यूल में आपका कम आता है तो आपको उसी सेम मॉड्यूल में रीटेक भी अलाउ है। पीटी में ये सहूलत नहीं है। फादर के लिए देयर इज नो इंग्लिश वर्ड, फादर के लिए कोई इंग्लिश वर्ड नहीं है, तो ये कहेंगे बार बार फादर आएगा, तो ये तो गलत है। तो ये अपनी तरह से वोकैबुलरी बनाते हैं, माय मदर्स हस्बैंड। बेशक पिछली सारी तालीम अंग्रेजी में इंग्लिश मीडियम में ली है, लेकिन जब आइल्स उनके सामने आता है तो मैंने ज्यादातर लोगों को देखा है कि उनको नहीं समझ आती कि ये क्या है। ये सबसे बड़ा मिथ है जो मैंने खुद सुना है बहुत से लोगों के, मुझे स्पोकन इंग्लिश चाहिए स्पीकिंग के लिए क्योंकि वो मेरे लिए बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। हालांकि इम्पोर्टेंट नहीं है। और वो ये कि कुछ इदारों में जब आप खुद जाते हैं आइल्स की तैयारी के लिए, वो रिकमेंड कर देते हैं कि जी आप पहले हमारी स्पोकन इंग्लिश की कोई क्लास लें, फिर हम ये आपको। ज्यादती है बच्चों के साथ। कुछ लोग जो रिक्वायर्ड बैंड्स हैं जब वो अचीव नहीं कर पा रहे होते फिर वो पीटी की तरफ जाते हैं। उसमें भी जब नहीं आते तो वो इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं कि वो छोड़ ही देते हैं। वो कहते हैं हम जा ही नहीं सकते शायद। हमारे माशरे में सबसे बुरी चीज जो मुझे लगती है, वी किल ड्रीम्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सुनो डिजिटल में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान अजीम राना। और सबसे पहले तो मैंने आज आपसे गुजारिश करनी है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है। और ये जो वीडियो आज हम बनाने जा रहे हैं, जो पॉडकास्ट आज हम जिस टॉपिक पे करने जा रहे हैं, ये आपके लिए भरपूर जो है इन्फॉर्मेशन लेके आएगा और ये टॉक ऑफ द टाउन है। तो इसको जितना शेयर करेंगे उतना फ़ायदा होगा। और आज का हमारा ये पॉडकास्ट उन लोगों के लिए कि जो इमिग्रेशन की ख्वाहिश रखते हैं, वो ख़वातीन हज़रात जो इस मुल्क से दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं फॉर सेटलमेंट, और वो तमाम नौजवान जो कि एजुकेशन के पर्पज़ के लिए बाहर जाना चाहते हैं, स्टडी वीज़ा के लिए। अब जो एक बुनियादी मसला जो सबको फेस करना पड़ता है जी, वो है इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशेंसी का। और हम देखते हैं कि अच्छी खासी प्रोफाइल होती है, बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम होता है और हर चीज़ बेहतरीन होती है, बस आइल्स नहीं हो पाता जी, या कोई और अगर एग्ज़ाम है जैसे पीटीई है, टॉफल है और दीगर इस तरह के इम्तहानात है, वो नहीं हो पाते। तो आज हमने ये कोशिश की है और बड़ी ढूंढ के आज हम जो है ना बड़ी मेहनत से गेस्ट को लेकर आए हैं अपने इस पॉडकास्ट में। और बड़ी फ़ोन कॉल्स करनी पड़ी, बड़े ताल्लुक़ हमें लड़ाने पड़े, तब जाके इनका टाइम मिला। तो हम ये चाहते हैं कि आज इस एग्ज़ाम को हम जो है ना इनसाइड आउट पूरा स्टडी करें कि ये किस तरह से होगा, ये करना क्यों पड़ता है और इसका सबसे आसान तरीका क्या है। तो हमारे साथ मौजूद हैं जी स्टूडियोज़ में नवीद नियाज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम नवीद साहब। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? आई एम गुड सर, आप बताएं कैसे हैं? तमाम अल्हम्दुलिल्लाह। नवीद साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का सर। आपने बुलाया, बहुत शुक्रिया आपका सर, थैंक यू सो मच। और नवीद साहब का एक छोटा सा तारुफ, वैसे तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो हमारे तमाम ख़वातीन हज़रात और स्टूडेंट्स बिलखसूस जो इस पॉडकास्ट को देखेंगे वो तो इन्हें ऑलरेडी जानते होंगे, लेकिन फिर भी जो नहीं जानते उनके लिए मैं बता देता हूँ जी कि विक्टोरिया कॉलेज के नाम से एक इदारा रन कर रहे हैं। और माशाल्लाह, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, हज़ारों की तादाद में जो स्टूडेंट्स हैं वो हर सेशन में पास आउट होते हैं और बड़ी कामयाबी के साथ वो आइल्स, पीटीई जो भी उनकी रिक्वायरमेंट है वो उसको अचीव करते हैं और फिर अपनी मर्ज़ी से अपनी जो चॉइस का उनका मुल्क है वहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। इसके अलावा जो अचीवमेंट्स हैं, पाकिस्तान में इस वक्त ब्रिटिश काउंसिल के ये ऑफिशियल पार्टनर हैं और इन हाउस एग्ज़ाम अगर वाहिद कोई इदारा करा रहा है मेरे ख्याल से, जो अब तक मेरा नॉलेज है लाहौर में, तो वो विक्टोरिया कॉलेज है। नवीद साहब उसको हेड कर रहे हैं और फिर इस बार ग्लोबल अवार्ड मिलने जा रहा है जी। तो ये सारी अचीवमेंट्स भी डिस्कस होनी चाहिए सर। फॉर श्योर। तो नवीद साहब, सबसे पहले तो बहुत मुबारक ग्लोबल अवार्ड के लिए। फिर थैंक यू सो मच। तो हमारे नाज़रीन को बताइए कि सर ये ग्लोबल अवार्ड क्या है, इन हाउस ब्रिटिश काउंसिल का जो एग्ज़ाम हो रहा है ये क्या है? ये पूरे पाकिस्तान में ना पहली दफ़ा इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया ब्रिटिश काउंसिल ने, बिकॉज हमारा ट्रस्ट का लेवल इतना हाई बन चुका हुआ था उनके साथ कि उन्होंने फाइनल पेपर ही हमारे अपने कॉलेज के अंदर कंडक्ट करने शुरू किए। सही। कि जहाँ पे बच्चा पेपर पढ़ रहा है वहीं पे एग्जैक्टली पेपर फाइनल दे रहा, तो ये उनके लिए एक कॉन्फिडेंस 3 गुना बढ़ जाता। और ये मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा तो साइकोलॉजिकली आप रिलैक्स रहते हैं कि आप जहाँ पे रेगुलर क्लासेस ले रहे हैं वहीं पे आप जाके एग्जाम दे। एग्जैक्टली। इमेजिन फॉर अ सेकंड कि एक बच्चा जिस कंप्यूटर पे उसने 2-3 हफ्ते प्रैक्टिस की वहीं फाइनल पेपर दे रहा, तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता। और ये मैं आपको इसका मेन आइडिया बताऊं, हम लोगों ने आइल्स को खुद लोगों ने मुश्किल बनाया हुआ, हालांकि है नहीं, बिल्कुल बहुत सिंपल से स्टेप्स हैं जो बंदा ले तो ये बहुत ज़्यादा आसान हो जाता। नबी साहब, ये मैं सारी चीज़ें बारी बारी पूछूंगा स्टेप्स के बारे में भी। सबसे पहले मैं ये पूछना चाहता हूँ कि आइल्स वर्सेस पीटीई, क्योंकि हम लोग देखते हैं वो तमाम ख़वातीन हज़रात जो इमिग्रेशन के लिए ट्राई कर रहे हैं, यहाँ पर जो स्टडी वीज़ा के लिए इवन ट्राई कर रहे हैं,
اچھا کچھ اسٹوڈنٹس یہ بولتے ہیں کہ جی اگر آپ پی ٹی کر لیں تو جو ریکوائرڈ اسکور ہے وہ جلدی آ جاتا ہے, اس میں بینڈز لینا یا اسکور لینا آسان ہے. کچھ کہتے نہیں جی آئلٹس, اور پھر آئلٹس میں بھی ڈفرینٹ باڈیز ہیں, کوئی کہتے ہیں برٹش کاؤنسل سے کر لیں زیادہ اچھا ہے, کوئی کہتے ہیں اے ای او سے کر لیں زیادہ اچھا ہے. تو یہ فرق بتائیے گا ذرا. آئی ڈو انڈرسٹینڈ, یہ ہر بچے کے ذہن میں پہلا سوال ہی آتا, اور اٹس مور لائک جیسے ہم کہتے ہیں نا جتنے منہ اتنی باتیں, اس طرح کی بات ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے پڑھا کہاں سے اور کیسے پڑھا, اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس میں نہیں ڈیپینڈ کرتا کہ پی ٹی آسان ہے یا آئلٹس آسان ہے. اب جو نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں نا پی ٹی میں, اس نے پی ٹی کو ٹیکنیکلی ٹف بنا دیا ہوا, جہاں پہ بچے کو اپنی طرح سے بولنا پڑتا. اچھا, اور اس اگر وہ نہ بولے اور کوئی ٹیمپلیٹ یوز کرے تو وہ کام زیادہ خراب ہوتا, ان کے سکور کم آتے. تو ہم نے اس کو لے کے اسی طرح سے چلنا ہے کہ وہ بچے کی انگلش چیک ہو واقعی میں. یہ پرابلم سٹارٹ کہاں سے ہوئی؟ آئلٹس میں لوگوں کو مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ ان کو خود سے کرنا تھا, اسپیکنگ, رائٹنگ, ریڈنگ اور لسننگ وغیرہ خود سے کرنی تھی. پی ٹی میں اے آئی چیکنگ تھی جی, تو وہ سارا انہوں نے ایک طرح کا ٹیمپلیٹ یاد کیا ہوتا تھا, اس کو بول دیتے تھے, بڑا سمپل سا کام لگتا تھا. اب انٹرنیشنل باڈیز میں یا یو کے کی یونیورسٹی یا آسٹریلیا یا کینیڈا میں تو پی ٹی کی بہت سی ریکوائرمنٹس ہی انہوں نے بند کر دی ہیں, اس کو اتنا ہائی کر دیا کہ وہ بچے کے لیے اچیو کرنا مشکل ہو گیا. جیسے فار ایگزامپل کینیڈین امیگریشن کے لیے آپ کو پی ٹی کی ریکوائرمنٹ ہے 89. ہاں جی, مطلب آپ کا ایک کاما بھی ادھر سے ادھر ہوا تو وہ سارا کام خراب ہو جاتا. اور آئلٹس میں اسٹل 8777 وہ زیادہ آسان ہو جاتا ہے, ایک ٹیکنیکلی دیکھیں تو زیادہ آسان. بڑے لوگوں کو پھنستے دیکھا ہے, مطلب اپنی سراؤنڈنگز میں ارد گرد, اور کچھ چیزیں خود بھی ایکسپیرینس کی ہیں. جیسے 8777 ایک ریکوائرمنٹ, 8777 اپنے میں ویورز کے لیے جو نہیں جانتے کہ آئلٹس کے 4 موڈولز ہوتے ہیں, لسننگ, ریڈنگ, اسپیکنگ, رائٹنگ. اور جو لوگ امیگریشن کے لیے ٹرائی کر رہے ہوتے ہیں ان کو انڈیویجول اسکور کرنا پڑتا ہے, یعنی کہ ان کو لسننگ میں کم از کم 8 بینڈ لینے پڑتے ہیں, 9 ٹوٹل ہوتے ہیں, اور ریڈنگ, اسپیکنگ اینڈ رائٹنگ ان سب میں 7 کم از کم لینے ہوتے ہیں. تو 8777 اس طرح سے کہا جاتا ہے اسے. نوید صاحب 6.5 آ جاتا ہے کسی ایک میں. آئلٹس کی ایک اور بہترین چیز یہ ہے, لائک آئی ایم ناٹ پروموٹنگ آئلٹس ان اے وے, آئی ایم پروموٹنگ پی ٹی اور آئلٹس ٹوگیدر ان اے وے. سارے ٹھیک ہیں, بالکل دونوں ٹیسٹ بہترین ہیں, لیکن آئلٹس میں آپ کو یہ بھی تو ایک سہولت ہے نا کہ ان کیس اگر کسی ایک ماڈیول میں آپ کا کم آتا ہے تو آپ کو اسی سیم ماڈیول میں ری ٹیک بھی الاؤ ہے. پی ٹی میں یہ سہولت نہیں ہے. تو آئلٹس ٹیکنیکلی بیکمز ایزیئر. فار ایگزامپل اگر میرے رائٹنگ میں 6.5 آ گئے, صحیح, تو میرے پاس اب آگے فوکس کرنے کے لیے صرف رائٹنگ ہے, اینڈ آئی ہیو 60 days ٹو کلیئر اٹ. لیکن نوید صاحب اس میں ایک اور مسئلہ بھی آتا ہے, کچھ ممالک جو ہیں وہ, اور زیادہ تر وہی ممالک جو فرسٹ چوائس ہوتی ہیں آپ کی, وہ ری ٹیک والا جو سنگل موڈول ہے اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. میں آپ کو اس کی بھی ایک تھوڑی سا ایکسپلین کر دوں, زیادہ آسان ہو جائے گا ہمارے ویورز کے لیے. رائٹنگ میں 4 مختلف ٹائپ کے ایسز ہیں, اور یہ بات ایگزیکٹلی سب کو پتا ہے کہ یہ اسی طرح ہی ہے. اب جو بینڈ ڈسکرپٹر دیا ہوا ہے نا ہماری طرف پورے پاکستان میں, نہ ہوئے literally seen a lot of people جو ایکسپلین ہی نہیں کرتے کہ آپ بینڈ ڈسکرپٹر سے کیوں نہیں کراتے. بینڈ ڈسکرپٹر کے اوپر سارا گیون ہے نا کہ آپ نے یہ فالو کرنا ہے, یہ فالو کرنا ہے پورے. جی, جو وہ چیک کر رہے ہیں آپ ایگزیکٹلی ان کو بول دیں یو اسکور. ابھی ریسنٹلی ہمارے ایک بچے کے 9 ہے رائٹنگ میں, اور 9 in writing is considered extraordinary. تو پھر یہ پاسبل تو ہے. ہمارا مسئلہ پتہ کہ ہماری بیسکس کسی نے ہمیں گائیڈ نہیں کیا تھا, اور جب اب ہمارے پہ اوپر آ گئی کہ ہم نے خود سے کرنا ہے تو ہم اس کو سی ایس ایس کے طور پہ لے لیتے ہیں کہ یہ آئلٹس کا ایسے سی ایس ایس کی طرح ہے. میں ایسی انگلش لکھوں کہ انگریزوں کو بھی لگے کہ یار پتہ نہیں کیا لکھ کے لے کے, لیکن اٹس ناٹ لائک دس. ہماری طرف ایک بچہ آیا, وہ کہتا سر میں نے اپنی طرف سے بہت خوبصورت لکھا تھا, میں چاہتا تھا کہ ان کو پڑھ کے ان کو بھی الٹیاں آئیں, لیکن وہ نہیں ہوا. ہاں اٹس لائک دس. لیکن وہ برا لگتا ہے نا کہ فار ایگزامپل آپ ایک ایسے لکھ رہے, سمجھ ہی نہ آئے, یہی ایسے آپ پاورٹی پہ ایسے, اور آپ مجھے اردو میں دے دیں اور میں اس کو یوں لکھوں کہ غربت کو دیکھ کے اور ہر بندے کی زبوں حالی کو دیکھ کے ہر آنکھ انگشت بدنداں ہے, تو وہ لوگوں کو لگے یار کوئی غالب بھی اس طرح آ کے ایسے نہیں لکھے گا. سمپل انگلش, سم تھنگ کمیونیکیٹو, جو اگلے کو پتہ لگے کہ یار کمیونیکیشن ہو رہی, یو آر ایکسپریسنگ یور آئیڈیاز.
اچھا تو یعنی کہ اب تک کے ڈسکشن سے جو میں سمجھاؤں کہ سب سے پہلی غلطی آئلٹس یا پی ٹی ای یا کوئی بھی لینگوسٹک کا ٹیسٹ اٹیمپٹ کرنے والے خواتین و حضرات کرتے یہ ہیں کہ وہ اس کو کمپلیکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم جتنے فینسی الفاظ ڈالیں گے. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. فار ایگزامپل فادر کے لیے دیر از نو انگلش ورڈ. Self vocabulary is the worst thing that you can do in IELTS یا PTE یا any other test. فادر کے لیے کوئی انگلش ورڈ نہیں نا ہے تو یہ کہیں گے بار بار فادر آئے گا تو یہ تو غلط ہے تو میرا ایسے برا لگے گا, ریپیٹ ہوگا تو یہ اپنی طرح سے vocabulary بناتے ہیں. My mother's husband that technically looks bad. یا پھر the guy that comes in the evening. وہ تو کوئی بھی ہو سکتا, کوئی بھی ہو سکتا. میں آپ کو ریالٹی بتا رہا ہوں, but that sounds bad. یہ سیلف ووکیبلری ہی چیک ہوتی. لیکن نوید صاحب اب ٹھیک ہے, یہ سمجھ آ گئی کہ آپ نے سمپل رکھنا ہے اور بیسک انگریزی لکھنی ہے اور آپ نے جو اس کے رولز ہیں, اچھا وہ انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہیں, کوئی بھی وہ چیک کرنا چاہے سارا کچھ اویلیبل ہے. بینڈ ڈسکرپٹر وہ چیز ہے کہ جس کے اوپر لکھا ہوا ہے جی کہ اگر آپ نے ایسے لکھنا ہے تو اس ایسے کے اندر آپ نے کون کون سے لوازمات ایڈ کرنے ہیں, بالکل وہ بینڈ ڈسکرپٹر پہ لکھا ہوتا ہے. تو اس کے مطابق آپ تیاری کر کے ایسے پریپیئر کریں گے تو آپ جو بینڈز ریکوائرڈ ہیں وہ آ جاتے ہیں. ایگزیکٹلی لائک دس. اچھا نوید صاحب, اب ریڈنگ, اب یہ تو رائٹنگ ہو گیا نا, اب ریڈنگ اور لسننگ رہ گیا اور اسپیکنگ رہ گیا, ان کو کس طرح سے امپروو کریں؟ اور اسپیشلی وہ لوگ کہ جنہوں نے ابھی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جی ہمیں باہر جانا چاہیے پڑھنے کے لیے, بے شک پچھلی ساری تعلیم انگریزی میں انگلش میڈیم میں لی ہے, لیکن جب آئلٹس ان کے سامنے آتا ہے تو میں نے زیادہ تر لوگوں کو دیکھا ہے کہ ان کو نہیں سمجھ آتی کہ یہ کیا ہے. یہ اچھا لیٹس اسپیکنگ سے شروع کرتے ہیں جسٹ ٹو میک اٹ ایزیئر. سب سے پہلے یہ سب سے بڑا متھ ہے جو میں نے خود سنا ہے بہت سے لوگوں کے, مجھے اسپوکن انگلش چاہیے اسپیکنگ کے لیے. لائک میں اسپوکن انگلش کی کلاسز لوں گا کیونکہ وہ میرے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. حالانکہ امپورٹنٹ نہیں ہے, میں ابھی آپ کو سمجھاتا ہوں کیوں. ٹیکنیکلٹی سمجھے. آپ یہیں سے اسٹارٹ کیجیے گا پلیز, ایک بیچ میں سوال آ گئے مجھے, یہ ہم بھول نہ جائیں, اور اسی سے ریلیٹڈ ہے, اور وہ یہ کہ کچھ اداروں میں جب آپ خود جاتے ہیں آئلٹس کی تیاری کے لیے وہ ریکمینڈ کر دیتے ہیں کہ جی آپ پہلے ہماری اسپوکن انگلش کی کوئی کلاس لیں پھر ہم. یہ زیادتی ہے بچوں کے ساتھ کہ آپ ان کو, مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیں, جو 15 سال پہلے انہوں نے گرامر نہیں سیکھی وہ 6 ہفتوں میں کیسے آئے گی؟ ایک ٹیکنیکلٹی ہے نا, آپ اگلے کو فورس کر رہے ہو کہ وہ پہلے سے ہی مائنڈ بنا لے کہ مجھ سے نہیں ہوگا. اسپوکن انگلش کا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ضرورت کیوں نہیں. ایک بک ہے جس کے اندر سے سارا اسپیکنگ کا ٹیسٹ ہوتا ہے. اچھا, اب وہ بک ہر ایک کے پاس ہے, آن لائن اویلیبل ہے. جو ایگزامنر کے پاس بک ہوتی ہے نا وہ آن لائن ہر ایک کے پاس اویلیبل ہے. ایون ایگزامنر کو بھی پتا ہے کہ اس کے پاس بچوں کے پاس یہ بک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایگزامنر کی کوئی یہ انسٹرکشنز ہیں کہ وہ اسی بک میں سے ہی کویسچن کرے گا. اچھا, یہ آپ بات بتا رہے ہیں اسپیکنگ کی؟ میں بالکل صحیح بتا رہا ہوں. یہ بچے جو پیپر دے رہے ہیں نا ان کو بھی آئیڈیا. تو امیجن فار اے سیکنڈ جب آپ کو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, اسپوکن انگلش کی کیا ضرورت ہوئی جب آپ کو پتا ہے اس پیج سے اس پیج تک آئے گا اسپیکنگ. ہاں جی. دین ایون برٹش کاؤنسل AEO کو بھی پتا ہے, یہ انٹرنیشنلی ان کی بک سرکولیٹ کرتی, ہر بچے کے پاس ہوتی ہے, جو آئلٹس کر رہا ہے اس کو پتا. اب اس کو کوپ کرنے کا ایک طریقہ ہے. فار ایگزامپل اسپیکنگ میں جو ہم کہتے ہیں نا اسپوکن انگلش چاہیے, نہیں چاہیے. اب میری بات سنیں. فار ایگزامپل مجھے آئلٹس میں سب سے بڑا اسپیکنگ میں پورشن ہوتا ہے, ایک ٹاپک دیتے ہیں آپ کو, 1 منٹ ہوتا ہے سوچنے کے لیے اور 2 منٹ اس کے اوپر بولنے کے لیے. دین اب بچے کیا ہوتے ہیں اخیر کنفیوز ہو جاتے ہیں بیکاز 6 بینڈ ہے اس کے. لائک the topic portion is heavily regarded as the most important one. مطلب جو ٹاپک ایگزامینر دیتا ہے جس کے اوپر آپ نے 2 منٹ کے لیے بولنا ہے, سب سے زیادہ نمبر اس کے ہیں. سب سے زیادہ اس کے نمبر ہے. اب ہم اس کو کیسے کوپ کرتے کہ جو ٹاپک دیا ہوا آپ اس کے اوپر 10 سیکنڈ 20 سیکنڈ میں نہ بول کے یو کین. اب ہمارے پاس بولنے کو کچھ اور ہے نہیں, تو ہم نے کیا کیا ہوا. اب فار ایگزامپل ایک بچہ میٹرک ہے, ہاں جی, اب اس کی ریکوائرمنٹ تو وہی ہے حالانکہ وہ میٹرک ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم اس میں ایک چیز ایڈ کر دیتے ہیں کہ لائک دا پرسن کین ایکچولی گو ٹو اے ریسٹورینٹ اور اے گارڈن اور سم تھنگ لائک دس. وہ ایک لطیفہ بھی تھا مائی بیسٹ فادر جس طرح کا, وہ جو ایک ایسے ایڈ کرتے تھے. اب میری بات سنیں آپ. فار ایگزامپل مجھے کوئی ایک ٹاپک ملا کہ ڈسکرائب ون ٹائم یو اپولوجائز ٹو سم ون. تو میں کیا کرتا ہوں, میں نے اپولوجائز 2 منٹ میں کیا اپولوجائز کرتا رہا. ہاں جی, 2 منٹ آپ نے ایکسپلین کرنے کے آپ نے کیا معافی مانگی. یا پھر ایسا ٹاپک آتا ہے کہ ڈسکرائب ون ٹائم یو ور لوکنگ ایٹ دی اسٹارز.
2 मिनट कोई बेवकूफ आदमी होगा जो 2 मिनट तारों को देख रहा था. अब यहाँ पे आपकी इमेजिनेशन है ना, यहाँ पे आपने कहानी बनानी. या अब मैं क्या करता हूँ, लाइक फॉर एग्जांपल मैं उसको क्या बोलूँ कि वो जो बड़ा तारा था वो बहुत प्यारा था, जो उसके पीछे था वो तो अखीर ही था, लेकिन वो जो निक्कू तारा था ना उसने एंड किया हुआ था. दैट डजंट मेक सेंस. सो व्हाट वी डू, हम ये कहते हैं कि वन टाइम आई वाज लुकिंग एट द स्टार्स, आई वाज एक्चुअली सिटिंग विद माय फादर and we were enjoying the time together. We were having coffee. My father really likes the coffee, so we were having it on a rooftop. So my father, we were discussing about the family matters and stuff. So my father actually felt proud that I was contributing in our family discussions. So he actually decided that we should go to a restaurant and have some food. अब मैं बात सारी restaurant की करूँगा. It makes it 10 times easier for me to talk about it. जिस टॉपिक के ऊपर एग्जामिनर ने आपको बोला है कि आपने 2 मिनट बोलना है, उससे रिलेटेड आपने 2-4 लाइनें पहले बोली और उसके साथ खूबसूरती के साथ एक कहानी को कनेक्ट किया. बीच में आपने आते रहना दोबारा उस टॉपिक पे वापस कि लगे भी नहीं कि irrelevant है. Done? तो ये makes it 10 times easier. ये हमारा स्पीकिंग का पोर्शन हो गया. Done? तो स्पोकन इंग्लिश कहाँ चाहिए थी जब बुक आपके पास अवेलेबल है. एक जनरल नॉलेज की बात है ना, और आपने पहले तैयारी की हुई है उसकी. एग्जैक्टली. और ये इनको बच्चों को ये समझाया जाता है कि तुमसे नहीं होगा बिकॉज तुम पहले स्पोकन इंग्लिश करो, उसके अलग पैसे दो. हाँ जी. मसला वो फिर कमर्शियल आया था. ये नहीं सोचते कि आपके पास जो बच्चा आ रहा है वो पता नहीं किन हालात में आ रहा है. आपको मुल्क के इकोनॉमी के हालात पता जी बिल्कुल. बाहर वो जा क्यों रहे हैं? एग्जैक्टली, ताकि अपनी माली हालत को बेहतर कर सके. आप तो उनको इतनी माली हालत तबाह करके भेजेंगे तो टेक्निकली इट डजंट मेक सेंस. अच्छा, मैंने नवीद साहब ये भी देखा है कि कुछ लोग जो रिक्वायर्ड बैंड्स हैं जब वो अचीव नहीं कर पा रहे होते फिर वो पीटी की तरफ जाते हैं. उसमें भी जब नहीं आते तो वो इतना डीमोटिवेट हो जाते हैं कि वो छोड़ ही देते हैं. वो कहते हैं हम जा ही नहीं सकते शायद, या फिर वो किलिंग अ ड्रीम. एग्जैक्टली. हमारे माशरे में सबसे बुरी चीज जो मुझे लगती है, वी किल ड्रीम्स. हालांकि हमें उसको पैदा करना चाहिए था कि मतलब लाइक उनमें एक इंकरेजमेंट पैदा करते कि यार तुम कर सकते हो. What we do is, हमें बचपन से ये डिजाइन किया गया था जो तुम लिखोगे वो गलत है. हालांकि ऐसा नहीं है, जो तुम लिखोगे उसको तुम खुद ठीक कर सकते हैं. तो क्यों नहीं? वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम. अच्छा, रीडिंग सेम वही तरीका. इतना टेक्निकल है कि एट टाइम्स आपको इंग्लिश की जरूरत नहीं है. ये लोग बताते हैं कि नहीं, यू नीड टू हैव दिस क्रेजी वोकैबुलरी. मुझे एक बात बताएं, एक बंदा जिसकी मैट्रिक क्वालिफिकेशन है, हाँ जी, या एफए क्वालिफिकेशन है, डन, आप उसको न्यूरो साइंसेस पे एक टॉपिक दे देते हो. Does anyone know what neurosciences is? Just severe acute respiratory syndrome. और वैसे जो टॉपिक्स आते हैं रीडिंग के दौरान वो इस तरह के जेनेरिक टॉपिक्स होते हैं, इंजीनियरिंग से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से रिलेटेड, हर किसी की ग्रिप नहीं होती उसके ऊपर. अब उसका सोल्यूशन है कि what we do is we make sure that whatever's happening it actually should happen in a positive way. कि हम टेक्निकलिटीज को इतना फॉलो करें कि वो हमें जरूरत ही ना रहे न्यूरो साइंसेस को जानने की. सही. यही तो एबिलिटी होती है ना कि फॉर एग्जाम्पल जब आपने एक बच्चा जिसको पहले से सारा कुछ आता है, उसने ए लेवल्स किया हुआ है या somebody who's a PhD, उसके 7 आए, कोई बड़ी बात नहीं है. 7 जिसके मैट्रिक था ना उसके 7 आए, उसके लिए एक्स्ट्रॉर्डिनरी थिंग टू डू. हम लोग क्या करते हैं कि उसको पहले ही प्रेस कर दिया कि नहीं तुमसे नहीं होगा. सही बात है. तो यार एक सिंपल सी बात है. मैं अजीम भाई आपको एक चीज बताता हूँ. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक बच्चा है FSC का, उसका पहले से हम ना एक इज्तमाई तौर पे एक दूसरे को गिराने वाला माशरा है. लाइक मुझसे नहीं हुआ, हमारी पहली बात पता क्या होती है, मेरी पुप्पो से नहीं हुआ था, तुमसे कैसे हो? तुमसे भी नहीं होना. सही बात है. मतलब हम ना खुद तक नहीं महदूद रखते, उसको फैलाते हैं. तो फिर जब फैलाते हैं तो फिर अगले के ज़हन में पहले ही बैठ चुका मुझसे नहीं होगा. पहला उसका एग्जाम फेल ही इस वजह से होता है. हमारे पास जब बच्चा आता है ना, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास, तो मेरे ज़हन में ये पहली चीज़ है कि मैं ये ख़त्म करूंगा. उसमें कॉन्फिडेंस दिलाएंगे पहले. कोई भी कर सकता. आइल्स का लोगो ये होना चाहिए था या PT का लोगो ये होना चाहिए था कि कोई भी कर सकता. और जब वो कोई भी कर सकता तो फिर लिटरली कोई भी कर सकता. और फिर उसके लिए आपको जरूरी नहीं है कि वाकई इंग्लिश आती हो, उसके लिए कुछ टेक्निकलिटीज हैं, कुछ टेक्निक्स हैं जिसके ऊपर आपने काम करना है, जो नवीद साहब बता रहे हैं. तो नवीद साहब, अब रीडिंग तो मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट कवर किया हम लोगों ने. अच्छा, मैंने एक चीज मिस कर दी राइटिंग में, जो हमारे व्यूअर्स के लिए बहुत बड़ा एक फायदा होगा.
हमने एग्जाम्पल्स जैसे फॉर एग्जाम्पल आइल्स में उन्होंने खुद कहा हुआ है, हर आइल्स के ऐसे के नीचे लिखा होता है गिव रीजन फॉर योर आंसर एंड देन सपोर्ट योर आंसर विद रेलेवेंट एग्जांपल्स फ्रॉम योर ओन नॉलेज और एक्सपीरियंस. या तो आप अपने नॉलेज से कोई एग्जाम्पल दें या फिर अपने एक्सपीरियंस से दें. हम लोग अपनी एग्जाम्पल देते हैं अपने एक्सपीरियंस से कि मेरा एक कजन था फॉर एग्जाम्पल कि मीडिया एक ऐसे है कि मीडिया प्रोवोक्स वायलेंस. डन क्या मूवीज देखो तो वायलेंस आएगी बच्चे में. अब वो एग्जाम्पल देते हैं कि मेरा एक कजन था वो फिल्में देखता था आजकल डाकू है. अरे नहीं एक रियलिटी ये हमारा ये बना हुआ है. I've checked a lot of essays and people are doing something like this and eventually looks bad. अब मैं उसको इस तरह से नहीं देखता. मैं एक रियल वर्ल्ड सिनेरियो देखता हूँ. कोई एक मुल्क ले लेता हूँ फॉर एग्जाम्पल साउथ अफ्रीका एंड आई से कि अब किसी को पता है टीवी साउथ अफ्रीका में कब बैन हुआ? शायद ही किसी को पता हो. एग्जामिनर को भी नहीं पता. इंग्लिश का टेस्ट है. ये तो इस तरह है कि अगर वो कहें कि आपने साउथ अफ्रीका के बारे में क्यों लिखा, कितना बुरा लगे कि अगर स्पीकिंग का टेस्ट हो रहा और कोई आपसे पूछे भाई डू यू नो हाउ टू डांस और आप कहें यस और वो क्या स्टेप दिखा. इंग्लिश का पेपर है मैं स्टेप क्यों दिखाऊं? लॉजिक ना. अब हम एग्जाम्पल कैसे देते हैं, वापस आते हैं अपनी एग्जाम्पल पे. फॉर एग्जाम्पल इफ आई से समथिंग लाइक दिस, ऐसे कि इन साउथ अफ्रीका व्हेन द टीवी or media services were unbanned in 1973, crime rates tripled among young people. अब किसी को नहीं पता कि साउथ अफ्रीका में क्या हुआ. बिल्कुल. हमारा जिस बच्चे के 9 बैंड आए ना वो ऐसी एग्जाम्पल लिखता था कि मुझे शक हो कि कहीं वो सच ना कह रहा हो. हाँ कि फैक्ट्स सही बात है. कि because they're not checking, it's an English test, it's not general knowledge का टेस्ट नहीं है. ये आपने बेसिक समझना है तो टेक्निकली बहुत अच्छा हो जाए. फॉर एग्जाम्पल हम एक ऐसे लिख रहे हैं कि इनर ब्यूटी इज मोर इम्पोर्टेंट देन आउटर ब्यूटी. यार अब जैसे कि उर्दू में ये आए कि यार इंसान अंदर से खूबसूरत होना चाहिए, बाहर बेशक उसका छली की तरह मुंह. इन अ वे. तो डू यू एग्री और डिसएग्री? उस बंदे ने एग्जाम्पल पता क्या लिखी और आई वाज शॉक्ड कि ये क्या लिख रहा. इतना खूबसूरत. इट टेक्निकली लुक बेटर. Like for example, उस बंदे ने एग्जाम्पल लिखी कि when Leonardo da Vinci was portraying Mona Lisa, he wanted to show her inner beauty through her eyes. अब for an examiner who's reading it, वो go bonkers कि ये क्या लिखा है इसने. लेकिन नवीद साहब उसके लिए पता भी तो होना चाहिए ना लियोनार्डो डा विंची कौन था, मोना उसके लिए लिसा स्पेलिंग आने चाहिए. वरना ये लगेगा स्पेलिंग आने चाहिए कि एग्जाम्पल इतनी आला और स्पेलिंग गुजरावाला. हाँ वो फिर उसके ऊपर जाहिर है काम. That's our job. As a teacher, that's your job to make sure कि the person understands it. अब जैसे आप कह रहे हैं लिसनिंग में हमारा रीडिंग भी हो गया, स्पीकिंग राइटिंग सारा. अब लिसनिंग में भी बड़ा जो है वो कंपटीशन मिलता है बच्चों को और बड़ा टफ टास्क है लिसनिंग सॉल्व करना, और स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको 8 रिक्वायर्ड है. आई वुड स्टिल से कि नहीं, मुश्किल नहीं है. लिसनिंग हमारा सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट होना चाहिए बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि लिसनिंग में सिर्फ एक काम मुश्किल है, मल्टीपल चॉइस. वरना और कुछ भी मुश्किल नहीं है. हम लोगों ने खुद मुश्किल बनाया ना. फॉर एग्जाम्पल ए टीचर कम्स इन द क्लास एंड एक्सप्लेन्स कि ये करो मैं प्ले करने लगा हूं, कर लो. यूं क्यों नहीं करते कि उनको बताओ ये आंसर कैसे आए, स्टॉप करके जैसे हम करते हैं. फॉर एग्जाम्पल नॉट बिकॉज आई एम सेइंग इट कि हम ये करते हैं, ना करें तो ये हराम. आप किसी बच्चे से पैसे ले रहे हो. बिल्कुल. और आप सही सिखा नहीं रहे उसको. बिल्कुल. आप सिंपल यूं करें हम जैसे करते हैं. मैं आप अपना तरीका बताता हूँ. विक्टोरिया वो वी डू इज वी प्ले ऑडियो रिकॉर्डिंग एंड एक्सप्लेन स्टॉप करके कि ये पहले उनको कॉन्फिडेंस इस चीज से आ चुका हुआ है कि हमारे अपने इन हाउस एग्जाम होगा. हाँ जी, एनवायरनमेंट से वो फेमिलियर हो गए. उनको वहां बिठा के एक दफा स्पीकिंग का लिसनिंग का टेस्ट, स्पीकिंग का, राइटिंग सारा हो गया. अब उनको जब ये बैक द हेड उनकी ये बात बैठ चुकी है कि ये हमारा ये आसान ही होगा, वो जो लॉक लगा हुआ ना दिमाग में जो दूसरों ने लगाया वो खत्म हो गया. फिर उसके बाद once you give them practices it becomes easier. मुझे तो listening technically easy लगता है कि I barely have seen anybody score less in listening. लेकिन नवीद साहब जिस तरह आपने इसकी बाकी 3 मॉड्यूल्स की टेक्निक्स बताई हैं, तो लिसनिंग के लिए भी उन्हीं टेक्निक्स पर काम करते हुए हम रिक्वायर्ड स्कोर ले सकते हैं. बिल्कुल. या कुछ लोग जो ये भी कहते हैं कि आप इंग्लिश मूवीज देखें या आप अंग्रेजी में पॉडकास्ट सुने, इस तरह की चीजें, तो आपकी इंग्लिश मूवीज देखने से कभी कुछ भी नहीं होगा. कभी भी नहीं. वो इधर देखें आप फॉर एग्जाम्पल जो लैंग्वेज इंग्लिश मूवीज में है ना,
You will never find that in the listening exam. Done? हम लोग एक चीज को गलत समझते हैं कि the English that is spoken generally on streets is completely different from the language that you have in IELTS exams and stuff. Completely different. Like अगर आप कोई movie देखे American, I would say, yo, what's up? Exactly. Nobody would say something like this in listening. It doesn't make sense. बिल्कुल. That's what I'm saying. Listening के लिए भी फिर उसी तरह से टेक्निक्स है. 3 टाइप के क्वेश्चन होते हैं. जैसे रीडिंग में 8 टाइप के क्वेश्चन है. अगर आपको हर टाइप का क्वेश्चन पहले से करना आता हो कि ये आएगा तो यूं करूंगा, ये आएगा तो यूं करूंगा, फिर आपको सोचना नहीं है. जहां हमारे साथ वाले सोच रहे होते हैं, हम उतने तक थर्ड पैसेज पे फिर रहे होते हैं. That technically makes sense. Exactly, बिल्कुल. और यही स्पेशलिटी है आपकी मेरे ख्याल से. अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा नवीद साहब, मुझे ये बताएं कि मैं अपनी मिसाल ले लूं कि मैं एक देहाती इलाके से आता हूँ या मैं किसी बड़े शहर से नहीं हूँ और अब मुझे बाहर जाना है और अब मुझे भी पता चला है कि जी आपकी आइल्ट्स की ये रिक्वायरमेंट है स्टडी वीज़ा के लिए. लेट्स सी कि आपको 6 ईच बैंड चाहिए या 6.5 ओवरऑल चाहिए. अब मैंने ज़िंदगी में कभी अंग्रेज़ी की तरफ उस तरह से नहीं देखा, तो मुझे कितना वक्त लगेगा जो प्रैक्टिसेस आप बता रहे हैं, क्योंकि एटलीस्ट इसके लिए भी कोई ना कोई एक बेसिक स्किल तो इंसान को चाहिए ना, कि जो प्रैक्टिसेस आप सिखा रहे हैं या आप जैसे दीगर असातिज़ा सिखा रहे हैं वो उसको भी ऑप्ट कर सके. मैंने आपको फिर वही बात करूंगा कि डिपेंड करता है टीचर पे कि वो 6 हफ्तों में आराम से हो जाता. 6 हफ्ता फॉर एग्जाम्पल आप अगर एक बैकवर्ड एरिया से हो और यूं, बल्कि नहीं कहना चाहिए, लेट्स से आप किसी देहात से हो, जी, लाइक अ स्मॉल सिटी और स्मॉल टाउन, उसमें आपका कसूर तो नहीं. बिल्कुल एग्जैक्टली. डन. तो मुझे एक बात बताएं, जिसको पहले से सब कुछ आता हो उसको पास कराया तो क्या पास कराया? पास तो उसको कराना है जिसको कुछ भी नहीं आता, और यहीं पे आपकी एबिलिटी शाइन करती. यू कैन किल इट इन अ वे टेक्निकली. और बच्चे को आप सिर्फ कॉन्फिडेंस दो. हमारे लोगों में टैलेंट की कमी नहीं है. पाकिस्तान में आई हैव सीन पीपल दैट अगर ये कहीं बाहर होते हैं ना और इनको इतना एक्सपोजर मिलता, हम लोग कहते नहीं इलॉन मस्क वाज दिस तो दिस. इलॉन मस्क इधर इचरे में पैदा होता, इसने कभी तरक्की नहीं थी करनी. मैं आपको लिख के देता हूँ, हमने मौका ही नहीं दिया. लेकिन हमारे पाकिस्तान का टैलेंट और ये है कि हमारे इचरे वाले तरक्की करते हैं. ट्रू. सर हम जैसे लकड़ की रेडी में आग लगा के फुल्ले बेचते थे पठान. पॉसिबल नहीं. टैलेंट है सर. मुझे एक बात बताए, लकड़ी की रेडी में कोई आग लगा सकता? अच्छा, मैंने ये 1-2 दिन पहले एग्जामिन किया पूरा. ये एक साहब पे मेरी नजर पड़ी थी और मेरे ज़हन में ये आया कि इसने कैसे लगाई हुई, लेकिन वो भी एक टेक्निक थी पूरी. सर पाकिस्तान साइंस है सर, कुछ भी कर सकते हैं. हमारी कौम इतने खूबसूरत लोग हैं, हम दिल हमारे इतने खूबसूरत लोगों को हमने वो अपना पॉजिटिव साइड दिखाई ही नहीं. हमने कोशिश ही नहीं की कि हम पॉजिटिव साइड भी दिखाएं. हमारे ज़हनों में किसी बाहर के मुल्क के बंदे के ज़हन में सबसे पहला पाकिस्तान को सुनते साथ ही पता क्या आता? धमाके होंगे, फ्रॉडी हैं. हाँ जी. We're not scammers. We're extremely intelligent. That seems impossible for people. अभी आपको क्या बता रहा हूँ, ऐसे ऐसे आइडियाज हैं आइल्ट्स पीटी में भी. आप बच्चे को क्यों नहीं कहते कि यार सिंपल बोले? वो सिंपल सेंटेंसेस बोले ना, तो ये डिस्क्राइब इमेज, रीटेल लेक्चर, ये कुछ भी नहीं है. समराइज ग्रुप डिस्कशन या रिस्पॉन्ड टू अ सिचुएशन कुछ भी नहीं है. नवीद साहब, ये टॉपिक्स ऐसे हैं जिनके ऊपर को 2-3 घंटे भी बात हो सकती है और हमारा टाइम लिमिटेड है. मैं चाहता हूँ अगले टॉपिक की तरफ जाने से पहले इसको अगर आप वन लाइनर कोई इसको कंक्लूड कर सके कि आइल्ट्स पॉसिबल है, हर एक के लिए पॉसिबल है. हर एक के लिए पॉसिबल. ठीक है. एक सिंपल सा आइल्ट्स की ना ये कैच लाइन होनी चाहिए थी, और पीटी की भी, टॉफल की भी. डन. हर एग्जाम की एक कैच लाइन होनी चाहिए थी, इट इज डूएबल. और 6 हफ्ते एग्जैक्टली मैजिक कर सकते हैं. मैं ज्यादा कह रहा हूँ. ठीक है. 4 हफ्ते में आप रेडी हो जाते हो. ठीक है. अगले 2 हफ्तों में यू कैन नेल इट. और नो मैटर आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, 6 हफ्ते के अंदर आप परफेक्ट आइल्ट्स करने के लिए तैयार हो सकता है. मुझे एक बात बताएं, अब वो एजुकेशनल बैकग्राउंड चेंज नहीं हो सकता. हाँ जी. तो क्या किल माई ड्रीम? आई कैन नॉट. Why would I kill my dream? That it's something that I can't improve now. I can still manage it. यही चीज मैं सिखाना चाहता हूँ अपने बच्चों को कि लाइक फॉर एग्जांपल एक बच्चा आपके पास आता है, अब वो इम्प्रूव तो नहीं ना कर सकता, अब उसने एफए किया हुआ, क्या अब दोबारा तो फिर आगे पढ़े. आगे पढ़ने के हालात नहीं है. देन कि माँ बाप ने उसे बोला है बेटा ये पैसे हैं, ये तुम बाहर जाओ, अब तुम्हारी जिम्मेदारी. हाँ जी. देन पीछे 6 लोग उसके वेट कर रहे हैं कि ये कब तरक्की करेगा.
مجھے ایک عظیم بھائی چھوٹی سی بات بتائیں, کوئی ایک بندہ دکھائیں جو یورپ سے واپس آیا اور غریب ہو. صرف وہ رشتہ داری کہتے ہیں یہاں پہ کوئی رشتہ- نہ ہے. ادھر بہت برا سب سے بڑا وہی میں نے آپ کو بتایا نا, ہماری معاشرے کا سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ہم چیزوں کو نا نیگیٹو لیتے ہیں اور اپنی نیگیٹیوٹی دوسروں پہ تھوپتے ہیں. بالکل, بس تھوڑا سا کانفیڈنس چاہیے, پازیٹیوٹی چاہیے اور آپ اچیو کر سکتے ہیں. اور نوید صاحب ون لائنر کنکلوژن اس کے لیے بھی آئلٹس کرنا چاہیے, پی ٹی کرنا چاہیے, ٹوفل کرنا چاہیے, جو آپ کو دل کرے. اگر تو آپ کے ٹائپنگ سکلز زیادہ بہتر ہیں تو پی ٹی. اچھا, ٹائپنگ سکلز جن کی زیادہ اچھی ہیں وہ پی ٹی پریفر کریں. ہاں, اور اگر آپ کو بولنے میں ایشو ہے, لائک فار ایگزامپل آپ ہکلاتے ہو یا سم تھنگ لائک دس, تو پھر پی ٹی نہیں ہے, کیونکہ اس میں اگر ڈسیبلٹی ہے کوئی, ٹھیک ہے, اسپیچ امپیئرمنٹ. ٹھیک ہے, جب آپ کو اسپیچ امپیئرمنٹ ہے, یہ بہت بڑی بے وقوفی ہوگی کہ آپ پی ٹی میں جائیں. یہ ٹیکنیکل بات. بالکل میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. فار ایگزامپل آپ ایک اٹک اٹک کی بات کر رہے ہو. اب دیر آر موڈیولس وچ آر اسیسڈ بائی اے آئی. AI کو تو سمجھ نہیں آئے گی. نیور سے کہ یار اللہ کی طرف سے اس کو ڈسیبلٹی ہے. ہاؤ وڈ AI جج دیٹ؟ اور آئلٹس میں ہم پہلے ایگزامینر کو بتا سکتے ہیں کیونکہ اٹس اے ریئل پرسن. اور وہ میرے خیال سے آئلٹس رجسٹریشن کے لیے تو وہ پوچھتے بھی ہیں نا آپ سے کہ کوئی اگر کوئی اسپیشل ریکوائرمنٹ ہے آپ کی. That's exactly what I'm saying. So ون لائنر یہ ہوگا کہ پی ٹی ان لوگوں کے لیے ہے جن کی ٹائپنگ سپیڈ بہتر ہے, کیونکہ 20 منٹ میں آپ نے کیسے لکھنا, آئلٹس میں وہ 40 منٹس میں لکھنا. تو آپ even if your typing skills are not that good, you can still work it out. مشکل دونوں نہیں, لوگوں نے مشکل بنایا ہوا just to make money. بالکل بہترین جی. میرے خیال سے یہ جو چنک ہے ہمارے پوڈ کاسٹ کا, یہ دیکھنے کے بعد کافی جو ہمارے ینگسٹرز ہیں انہیں کلیئر ہو چکا ہوگا اور انہیں یہ بھی پتا چل گیا ہوگا کہ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. تو نوید صاحب ایک اور اہم جو ٹاپک ہے میں چاہتا ہوں اس پوڈ کاسٹ میں ہم کوشش کریں جلد از جلد اس کو بھی ہم لوگ ڈسکس کر سکیں, اور وہ سر کنسلٹنسی سے ریلیٹڈ. مطلب بھرمار ہے کنسلٹنٹس کی, اور پھر مثال کے طور پہ میں اپنی اگزامپل ہی لے لوں, میں کہتا ہوں جی کہ مجھے امریکہ جانا پڑنے کے لیے, لیٹ سی اس کے لیے جو فنڈ چاہیے تھے میں نے ارینج کیے ہیں, لیکن میرا ذہن ہے کہ جی میں امریکہ جاؤں, ٹھیک ہے. اب میں جاؤں گا کسی کنسلٹنٹ کے پاس تو وہ مجھے میرا مائنڈ چینج کر دے گا. اب ان کا جس کنٹری کے ساتھ وہ کر رہے ہیں مطلب ایسوسیٹ ہیں زیادہ, وہ وہاں کے آپشنز بتانا شروع کر دیں گے بجائے کہ جو میں چاہتا ہوں وہ اس کو پاسبل کریں. وہ ڈسکریج بھی کر دیتے ہیں. وہ ٹھیک کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ میں آپ کو بتاؤں, یہ ہمارے ملک کا ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے. میں نے یہ آپ نے نہیں سمجھنا کہ میں کوئی نیگیٹو آدمی ہوں کہ صرف مسئلے دیکھتا ہوں, لیکن ہماری طرف نا موسمی کنسلٹنٹ ہوتا ہے, جیسے موسمی کسائی ہوتا ہے کہ ایگزیکٹ بقرعید والے دن چھریاں لے کے آ جاتے ہیں. میں بچپن سے کسائی تھا, مجھے چھوٹے ہوتے پیدا ہوتے ساتھ ہی لوگوں نے کہا تھا یہ کسائی ہوگا, حالانکہ اس نے وہ آخری دن شروع کیا. اب کنسلٹنسی میں جب دیکھتے ہیں فلاں بندے کے بعد بڑے پیسے آ گئے, بیکاز اٹس اے سیلنگ پروڈکٹ. لوگ باہر جانا چاہتے ہیں اور جانا چاہیں گے, فیوچر میں بھی جانا چاہیے بھی, کوئی بری بات تو نہیں, بری بات نہیں ہے. اب فار ایگزامپل اس کے لیے پھر وہ چھوٹی چھوٹی دکانیں کھل جاتی ہیں. اب وہ دکانیں کس بیس پہ کھلتی ہیں کہ ایک یونیورسٹی سے ان کا ہوا کہ میں تمہیں کمیشن دوں گا, تم اپنے بچے میری طرف بھیجو. اب وہ زبردستی گھوم گھرما کے اس کو ادھر بھیج رہے ہیں, حالانکہ اس بچے کے لیے 600 اور بہترین آپشنز تھے. اب جیسے ہماری کنسلٹنسی میں فار ایگزامپل وی آر ان پارٹنرشپ ود دا ٹاپ کنسلٹنسی ان لاہور ناؤ, MR کنسلٹنٹس. مطلب I won't say کہ it's an advertisement or something. ایک ریالٹی آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمیں یہ لگا کہ ہمارے بچوں کو وہ کنسلٹنسی کا لیول چاہیے تھا جو ان کو پی ٹی اور آئلٹس میں ملتا. تو ہم نے پھر ایسی فرم سرچ کے بعد یہ سوچا کہ MR would be the best possible person, کیونکہ وہ ڈیٹیل میں اب ایک بندے کے پاس آپ کے 240 یونیورسٹیز, اس بچے کو وہ کتنے آپشنز دیں گے ڈن, rather than کہ ایک بندے کے پاس ایک یونیورسٹی ہے. اور we're dealing with کوریا, جاپان, کوئی ذکر ہی نہیں کرتا کہ جاپان could actually be one of the best places to go to. بیلجیم جرمنی سے زیادہ بہتر ہے, انگلش اسپیکرز ہیں. آپ یہ نہیں بتاتے کہ جرمنی میں جب تم جاؤ گے پتر تمہیں سمجھ بھی نہیں آئے گی. یہ اس طرح کہ آپ کو ایک دم اٹھا کے وزیرستان پھینک دے اور وہ اردو بھی نہ بولے. Done. وزیرستان is a beautiful place, but then you don't know the language. Exactly. Done. تو سیم دس از واٹ ہیپن. اور یہ میں اپنے اس سے بتا رہا ہوں کہ ہمارے تو بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں نا, وہ جرمنی, اٹلی, ہر جگہ ہوتے ہیں, اور وہ فون کر کے کہتے ہیں سر مجھے سمجھ ہی نہیں آتی یہ کیا کیا رہا. یہاں پہ جاب کرائٹیریا آپ کے لینگویج کے بیس پہ, وائی ناٹ گو ٹو بیلجیم.
90% of the people speak in English. Why not go to Holland? हालांकि बेल्जियम की रिक्वायरमेंट एग्जैक्ट जर्मनी वाली. लेकिन नवीद साहब, अभी कुछ स्टूडेंट्स मुझे पता है कि जो प्रॉपर एक एजुकेशनल बैकग्राउंड के साथ आ रहे होते हैं ना, एक क्लैरिटी के साथ आ रहे होते हैं कि मैं हमने फलां डिग्री करनी है जी और फलां कंट्री से करनी है, उसको तो बहुत आसान है. उसके लिए तो क्लियर है ऑलरेडी. ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि लेट से कि किसी ने अभी ज़हन बनाया कि जी मुझे कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही पाकिस्तान में अच्छी, तो चलें जी बाहर के मुल्क चलते हैं. किसी रिश्तेदार ने बोला कि यार तू वीज़ा अप्लाई कर, तेरा लग जाएगा. अब वो आता है किसी कंसल्टेंट के पास, वो बच्चा, वो लड़का, वो खातून कैसे डिसाइड करे कि कौन सा मुल्क उसके लिए बेहतर है, क्योंकि ज़्यादातर ज़हन में डॉलर पाउंड ही चल रहा होता है कि जी करेंसी कहाँ की तगड़ी है. अच्छा, मैं आपको एक चीज समझाता हूँ. सबसे पहले आपने किसी कंसल्टेंट के पास जाना है ना, तो उसको पहले ही कह देना कि मेरे पास पैसे कोई नहीं, इधर उधर से पकड़ के करना है. वो तो वहीं पे कह देते हैं कि नहीं, वो कभी आपको ना नहीं करते. अच्छा, ये आप समझे. अच्छा, ये अच्छा, उसी तरह है कि आप लाइपोसक्शन के लिए जाए, किसी डॉक्टर ने ना करनी, हालांकि आपका पेट अंदर बड़ा हो, वो फिर भी कहेंगे पैसे आ रहे, चलो आ जाओ. तो उसको ये कहो कि मेरे पास पैसे कोई नहीं है. और हमारा सबसे बड़ा मसला, लोग समझते हैं कि यूके नहीं, यूके फारिग मुल्क है. हमारी तरफ एक बच्चा आया और मैं कहता, मैं कहा बेटा यूके अप्लाई कर, तो इट्स ब्रिलियंट आइडिया. 2 साल का वर्क परमिट, 1.5 साल का आपको वर्क परमिट भी मिलता है और स्टफ बड़ा अट्रैक्टिव ऑप्शन है. इंग्लिश बोलते तुम्हें समझ आएगी. कहता नहीं. मैं कहा बेटा ये बात तुम कहते तब अच्छे लगते जब तुम पहले न्यूजीलैंड रहते. कि भाई न्यूजीलैंड रहता है, चलो कोई बात नहीं, यूके फारिग है. तुम रहे मियाँ वाली रहे हो और तुम्हें इंग्लैंड फारिग लगता है, तो बात ठीक है फिर. लेकिन वो नवीद साहब कई दफा इस तरह भी जज कर रहे होते हैं ना कि जैसे सख्ती हो रही है, कुछ लोगों को स्पाउस साथ जाने के ऑप्शन नहीं मिल रही होती. कुछ लोगों को ऑलरेडी जो वहाँ है वो बता रहे होते हैं कि जी ऑड जॉब्स करने पड़ रहे हैं, या अगर आपके पास फीस अगर सिर्फ आप पहले लोगों सेमेस्टर की की है. बातें सुनेंगे ना, मुझे एक बात बताओ, जो ऑड जॉब कर रहे हैं वापस आए? नहीं ना आएंगे भी नहीं. उनका मसला ये है कि कहीं ये मेरे पास ना आ जाए. रियलिटी बता. इट माइट साउंड स्ट्रेंज, पर ये रियलिटी है. आप किसी रिश्तेदार से पूछना ना आज के मैंने ये यूके अप्लाई करना, वो यूके में सेटल है, कहेगा ना बहुत बुरे हालात है. ये हमारी इज्तिमाई, फिर मैंने आपको वही बात की कि हमारा ये मसला है. सर कंसल्टेंट्स को कैसे जज करना है कि मैं सही बंदे के हत्थे चढ़ गया हूँ या नहीं, ये मुझे सही गाइड कर रहे हैं? आप पहले खुद रिसर्च करो. सबसे बेहतरीन आइडिया है, you go through with ChatGPT, you go through with like say DeepSeek. DeepSeek is one of the best things that you can imagine. China created it, and now China is way better in artificial intelligence. वैसे चाइना को भी लोग बड़ा कम कंसिडर करते हैं, बड़ा China is an अंडर एस्टिमेट extraordinary किया जाता है. place. एग्जैक्टली. जैसे US था ना पहले, China is same now. China gives you scholarships. They need people that speak in English. ओके. Done. हमारे पास ये ऑप्शन किसी को पता ही नहीं. हम लोग पहले ही माइंड बनाया. फिनलैंड, स्वीडन, आप फैमिलीज के साथ मूव कर सकते हो. यूके में कई ऑप्शन है, आप फैमिलीज के साथ मूव कर सकते हो. कनाडा में यू कैन गो थ्रू विद योर और लाइक स्पॉन्सरिंग योर फैमिली लेटर, 1 साल बाद. ठीक है. हाँ, मतलब जो प्राइमरी एप्लीकेंट है वो अकेला जाके भी 6 महीने साल बाद अपनी बाकी फैमिली बुला सकते हैं. लाइक दिस. आप हम क्या करते हैं, हम सारे पैसे पीछे कुंडा निकाल के ना, सारी जो कमाने की सोर्सेस ही सब बेच के कनाडा चले तो गए, लेकिन वो पीछे इतने बुरे हालात छोड़ गए कि अब वो जो कमा रहा है वो बेचारा वहाँ फीस नहीं दे रहा, इधर पीछे पूरी कर. इस सारी कन्वर्सेशन का एक सीक्वेंस बनाने की कोशिश करते हैं कि जी सबसे पहले जिनको कुछ नहीं पता ना, जैसे अभी नवीद सर बता रहे थे कि जी चैट जीपीटी या डीप सीक, ये आपके एआई टूल्स हैं, इनके थ्रू आप अच्छी रिसर्च कर सकते हैं. तो आप खुद रिसर्च करें, बेस्ट तरीका. अपना बैकग्राउंड एजुकेशनल बता के कि मेरे लिए कौन सा मुल्क बेहतर रहेगा, इस टाइप की कमांड्स आप दें, मुझे क्या ट्राई करना चाहिए, वो आपको बेहतरीन ऑप्शंस निकाल देगा 5-10. फिर उस पर आप थोड़ी सी वर्किंग शुरू करें और फिर उसी से रिलेटेड कंसल्टेंट्स को मिले जाए. ठीक है. जैसे हम सराइकी में कहते हैं अपने दोस्तों को या भाइयों को, जी अपना सोचो, कहने दे बारे सोचने की कोई जरूरत कोई नहीं. ये हुण वो दौर आ गया जेडे you don't really care about nobody else. Done? हालांकि it sounds stupid कि you should care about others. कौन कर रहा? कम से कम अपनी फैमिली का सोचो. तुम्हें बेहतर लगेगा ना कि ये मेरे लिए ये बेहतर है, इंशाल्लाह अल्लाह की जात मदद करने वाली. और नवीद साहब, नहीं. और नवीद साहब एक दफ़ा मैं चाहता हूँ कि हम लास्ट में इसको बस कंक्लूड कर रहे हैं अपने पॉडकास्ट को. तो अच्छी इस वक्त ऑप्शंस कहाँ अवेलेबल हैं? लेट से कि जो बच्चा यूके नहीं जाना चाह रहा, वो कहते हैं कि जी 10-15 साल अब लगते हैं इंडेफिनिट मिलने के लिए,
اور کچھ لوگوں نے ذہن میں اسائلم سوچا ہوا ہوتا ہے, وہ بھی کہتے ہیں کہ جی اب وہ 20 سال کی چلی گئی. تو مطلب اس طرح سے, اور کینیڈا بہت ٹف ہو گیا, آسٹریلیا بہت ٹف ہو گیا. اب اگر آپ کے پاس بہت اچھا پیسہ ہے تو یہ ممالک ٹف نہیں ہے, پیسہ ہو تو آسٹریلیا از اوپن, کینیڈا از اوپن. ایگزیکٹلی. یو کے کا آئی وڈ اسٹل سے کہ اٹس ون آف دا بیسٹ پلیسز ٹو گو ٹو. ہمارے پاس آپشن یہ ہے کہ یو کے کا 100% ویزا, آپ وہاں جائیں. اب رادر دین گوئنگ ان فار یورپ اسٹریٹ اوے, آپ پہلے 2 سال کا یا 1.5 سال کا ورک پرمٹ کر کے یو کین موو ٹو کینیڈا. یو کے سے کینیڈا کا ویزا, یہ بہت ٹیکنیکل بات, یہ بہت ٹیکنیکل بات ہے کہ جب آپ کا وہ چینج ہوتا ہے نا کنٹری, جیسے آپ پہلے لیٹ سے آپ ڈائریکٹ امریکہ جانا چاہتے تھے یا آسٹریلیا یا کینیڈا, وہاں کا نہیں ہو پا رہا, تو آپ جو اویلیبل آپشن ہے, جیسے یو کے 100% آپ بتا رہے ہیں, یو کے گئے اور وہاں سے پھر ٹرائی کیا فار یور ڈریم کنٹری. یار میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. فار ایگزامپل امیرکا, انٹرویو بیسڈ ویزا. ٹرو. جو آپ کو کیا لگتا ہے یو اے ای سے اور پاکستان سے سیم لیول ہوگا انٹرویو کا, یا یو کے سے اور پاکستان سے سیم لیول ہوگا؟ بالکل. ایگزیکٹلی دس از واٹ آئی وانٹڈ ٹو سے. بس وہ تھوڑی سی اسٹرگل بڑھ جاتی ہی نہیں ہے. اسٹرگل نہیں, الٹا آسان ہے. اچھا, کہ آپ کا 2 سال کا جب ورک پرمٹ ہو گیا نا, آپ نے باتیں کی وہاں پہ اس معاشرے میں رہے, یو آلریڈی آر کانفیڈنٹ. ڈن. 1.5 سال بعد مجھے آپ 1.5 سال شاور چھوڑنا ہے نا, میں ان کی طرح پشتو بولوں گا. ہاں جی, نیچرل ہے یار, ان کی طرح بول کے ادھر تھوڑی دیر بعد میں نے ادھر نسوار رکھی ہونی ہے. اچھا نوید صاحب, ابھی بڑی زبردست ہم یہ بات کر رہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ہم تھوڑا اس معاملے کو بھی ہائی لائٹ کریں کہ جیسے ہم یہ ذکر کر رہے ہیں کہ آئلٹس کو ڈی کوڈ ہی کر دیا آپ نے, کہ ڈی کوڈ کر کے اب ٹیکنیکس کو اپلائی کر کے بڑے آسان طریقے سے, لیگل طریقے سے واپس اپنے جو مرضی کا ملک ہے وہاں جانا چاہتے ہیں. میں یہ چاہوں گا کہ ہم لوگ اس پر بھی تھوڑا بات کر لیں کہ جیسے آپ کو پتہ ہے لوگ ڈنکی لگا کے جاتے ہیں, اور پھر یا کچھ لوگ جاتے ہیں تو وہاں پہ اسائلم کلیم کرتے ہیں, اس سے ملک کی بھی تھوڑی ریپوٹیشن خراب ہوتی ہے. ڈنکی والے معاملے میں آپ اپنی جان خطرے میں ڈالتے ہیں, اپنی فیملی کو آپ پریشانی میں ڈالتے ہیں. اور آلدو ابھی ریسنٹلی ہماری جو ریلیونٹ منسٹریز ہیں, منسٹری آف انٹیریئر ہے یا ہماری فارن منسٹریز ہیں, خود پرائم منسٹر نے اس سارے معاملے کا نوٹس لیا ہے. ٹیموں نے بڑا ایفیشینٹلی کام کیا ہے. جو کنسلٹ, ہم تو انہیں ایجنٹس ہی کہتے تھے کہ جو ایجنٹس ڈنکی لگواتے تھے, ان کو پکڑا ہے. اور پھر ایون کہ جو باہر جا کے ملک کی بدنامی کا باعث بن رہے تھے, انہیں واپس لے کے آئے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ان لوگوں کو بھی امید دلوائی جائے کہ بھائی یہ ممکن ہے, آپ لیگل طریقے سے بھی واپس جا سکتے ہیں. بالکل بالکل, آئی ایگری 110%. اور گورنمنٹ نے اس میں اسٹیپس بھی لیے ہیں اس کو روکنے کے لیے. جیسے ابھی بوٹ کیپسائز ہوئی تھی, جی جی جی, اینڈ اٹ ایکچولی گورنمنٹ کی طرف سے اتنے ہائی لیول پہ اس کو اجاگر کرنا ایک بہت امپورٹنٹ چیز تھی, اور انہوں نے وہ کیا. تو ہم اپنے بچوں کو صرف یہ سمجھا سکتے ہیں کہ بیٹا اگر آپ نے اسی طریقے کو اپنانا ہے تو اپنے ماں باپ کی زندگی عجینا نہ کرو, کہ آپ ایک ماں کو روتا ہوا چھوڑ کے جا رہے ہیں صرف اس لیے کہ جو لیگل طریقے سے آسان ہو سکتا, پیسے بھی اتنے ہی لگے. ایکچولی کچھ کیسز میں نے سنا زیادہ پیسے دے دیتے ہیں لوگ. ٹرو. 45 لاکھ میں آپ یو کے جا رہے ہو, وہی اسٹوڈنٹ ویزا پہ آپ کے 30-32 لاکھ روپے لگے. وہ زیادہ آسان ہے. اور یہ کہتے ہیں ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں. دیر آر آپشنز جہاں پہ آپ کی تعلیم کی ضرورت نہیں ہے. آپ اگر ٹیکنیکلٹیز میں ہو, لائک آپ باربر ہو, پلمبر ہو, ریکوائرمنٹس اتنی زیادہ ہیں. کینیڈا میں اوپن ہے. ہاں جی, ڈرائیونگ, نیوزی ڈرائیورز, ہیوی وہیکل جو ڈرائیورز ہوتے ہیں, ٹرکس وغیرہ, کیوں نہیں. نا امید ہونے کی, مایوس ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اس طرح کے کاموں میں نہ پڑیں آپ لوگ. اور نوید صاحب نے بتا دیا ہے, آپ کو پتہ ہے آپ نے اپروچ کیسے کرنا ہے. اس پورے پوڈ کاسٹ کو آپ تسلی سے جب دیکھیں گے تو آپ ان کو اپروچ بھی کر لیں گے. اور بات یہی ہے جی کہ ٹیکنیکس انہوں نے بتائی ہیں, ان ٹیکنیکس پہ آپ نے تھوڑی سی ایفرٹ ڈالنی ہے. آپ لیگل طریقے سے جا سکتے ہیں, آپ کو کچھ انلیگل کرنے کی اور جو جعلی ایجنٹس ہیں ان کے ہتھے چڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک ہوتا ہے نا ریئلسٹک بات, آپ جب کرتے ہو نا تو آپ کو 100% صحیح بتانا چاہیے کہ یار یہ بہتر ہے. پتر ایک بندہ گجرات میں ہے, لائک زیادہ تر گجرات, منڈی باؤدین, یہاں سے ڈنکیز وغیرہ ہوتی ہیں, اپنی جان مال کیوں ضائع کرتے ہو, جبکہ یہ تمہارے لیے پاسبل ہے کہ تم ایگزیکٹلی ایک لیگل طریقے سے جاؤ, رسپیکٹ بھی ملے گی, ملک کی بھی رسپیکٹ ہے, تمہاری بھی رسپیکٹ. اور بے تحاشا آپشنز اویلیبل ہیں, کئی ایسے کنٹریز جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے. باقی آپ نوید صاحب کو خود مل کے بھی پوچھ سکتے ہیں, بڑے بہترین طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں اور اویلیبل ہوتے ہیں ہر ٹائم. نوید صاحب, جاتے جاتے گلوبل ایوارڈ مل رہا ہے, کہاں مل رہا ہے, یہ ہوتا کیا ہے؟ یونائٹڈ کنگڈم میں اور برٹش کاؤنسل کی طرف سے
یہ گلوبل اوارڈ اس طرح سے ہے کہ the way you score, جتنا آپ کا اسکورنگ کا لیول ہوگا نا, لائک اسپیشلی ان ریڈنگ اینڈ رائٹنگ, اس کی بیسس پہ ملتا ہے, یا the amount you contribute in British Council. پہلے یہ ہمیں پاکستان لیول پہ 9 سال سے مل رہا, اور یہ پاکستان کے لیے بھی بڑی زبردست بات ہے نا, ہمارے ملک کے لیے بھی ریکگنیشن. صحیح, الحمدللہ, and we feel proud saying it. میں آپ کو یہی تو بتا رہا ہوں, ہمارا طرف پتہ کیا, آج میری نیلی آنکھیں ہوتی نا اور میں چٹا ہوتا, مجھ پہ ڈبل, حالانکہ ہے نظر نہیں آ رہا پر ہے. نیلی آنکھیں تو نہیں نا, وہ پھر میں انگریز ہوتا نا تو میری باتوں میں اثر زیادہ ہوتا, حالانکہ پاکستانی کچھ بھی کر سکتے, اور الحمدللہ we're doing it. میں نا آپ کی پوڈ کاسٹ میں ایک سرائکی میں ایک چیز یہ میں پوچھنے والا تھا ابھی آپ سے, میں نے آپ سے شیئر سننا تھا کوئی سرائکی کا, لیکن چلے جو تھاٹ آپ کے ذہن میں ہے, ہمارے سرائکی بہن بھائیوں کے لیے بالکل ہمارا علاقہ ہے, میں میاں والی سے ہوں, اور آپ کو پتہ ہے میاں والی میں نیازی سارے, ہماری زبان بھی یہی ہے. تو میں آپ کو ایک نظم سناتا ہوں جاتے جاتے, تھوڑا سا میں اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں. اٹس ایکسٹراڈنری کہ 2 لوگ ہیں, ایک محبوب ہے اور ایک جو اس سے محبت کرتا ہے, عاشق اور معشوق. ہاں, ان کے گھر بالکل قریب ہے, ایک بیچ میں دیوار ہے. ٹھیک ہے. اب محبوب کی طرف نا ککر لگا ہوا, اچھا, کیکر کا درخت, ککر کا درخت, اور جو عاشق ہے اس کے گھر میں بیر ہیں, ادھر بیری ہے. ہاں جی, ٹھیک ہے. اب وہ اس کو ایکسپلین کرتا ہے کہ جو مرضی ہو نا, کہ میرے محبوب کے گھر بے شک کیکر ہے, اس کو سب کچھ ملنا. سنیں, اس کو بھی بیر ملنے چاہیے. ہاں, اچھا, سنیں, او دیکھو بیران دی کولی شاخاں, او دیکھو بیران دی کولی شاخاں, ککر دی چوٹی تے چڑھ گئیاں ہیں. آئے ہائے ہائے, بس ایویں لگدا ہے جو کاف پریاں دیہاں دی لوٹی تے چڑھ گئیاں ہیں. واہ واہ, کہ مطلب میرے گھر میں بیر ہے اور اس کے گھر میں کیکر ہے, لیکن وہ کیکر پہ چڑھ گئی ہیں بیریاں. ٹھیک ہے. ڈن. نہیں بیر جھولا ہوا دا ساندے, کہ ہوا کا ہلکا سا جھونکا آتا ہے تو وہ نہیں سہتا. بالکل نہیں بیر جھولا ہوا دا ساندے, پا دی جاتے پے سیر ڈھاندے. اچھا, کہ جہاں پاؤ گرنے تھے وہاں کلو گر رہے ہیں. اوئے ہوئے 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 ہوئے. پا نہیں بیر جھولا ہوا دا ساندے, پا دی جاتے پے سیر ڈھاندے. اج کل دے سونا دے ککرو بیرن, ککر ہلاویں تے بیر ڈھاندے. اوئے ہوئے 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 ہوئے. تو بس یہ آپ نے بھی ککر ہلانے تو بیر ہی گرنے ہیں, پریشان نہیں ہونا, کیونکہ آئلٹس بھی پاسبل ہے, باہر جانا بھی پاسبل ہے, اور آپ کا جو ڈریم کنٹری ہے وہ بھی پاسبل ہے. نوید صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر, اور آئی ایم شیور آپ نے بھی یہ کنورسیشن انجوائے کی, بڑی کوالٹی کنورسیشن ہوئی ہے. آپ نے مجھے بلایا سر, آپ کا شکریہ, آپ نے بہت آسان کر دیا, کیونکہ لوگوں نے کچھ انہی امتحانات کو جو ہوا بنایا ہوا تھا اور ڈس اپوائنٹمنٹ تھی نا, تو لوگوں کو ایک امید کی کرن ملے گی کہ یہ ممکن ہے اور یہ کرنا بہت آسان ہے, بس کچھ ٹیکنیکس کو آپ نے فالو کرنا ہے. ویری ٹرو. بالکل ضرورت نہیں ہے اپنی زندگی خطرے میں ڈالنے کے لیے آپ جا کے ڈنکیاں لگائیں, کوئی ضرورت نہیں ہے اسائلم کلیم کر کے ملک کے لیے تھوڑا سا جو ہے نا بیڈ ریپیوٹ بنائیں. آپ لیگل طریقے سے جا سکتے ہیں, تھوڑی سی ایفرٹ ہے اور وہ آپ کو کرنی چاہیے, لیگل وے سے جائیں اور اپنی لائف کو انجوائے کریں. ہم اگلے پوڈ کاسٹ میں یہ جب آپ کامنٹس میں بتائیں گے کہ آپ اسی سے ریلیٹڈ مزید سننا چاہ رہے ہیں باتیں, نوید صاحب کو ہم پھر زحمت دیں گے اور وہ آئیں گے اور ہم لوگ مزید اس پہ بات چیت کریں گے. اور آپ کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا, اور اس ویڈیو کو اپنے زیادہ سے زیادہ دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.